Ahlan wa sahlan marhaba in happy hadith sitting. Ahlan wa sahlan marhaba in happy hadith sitting. Muhammad sallallahu alaihi wasallam की प्यारी बातें जब मिलकर सीखेंगे तो कहलाएगी हदीस सिटिंग. मुझे दुनिया की हर शय से अब प्यारी है हदीस सिटिंग. मुझे हैप्पी कर देती है मेरी हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. जो भी हदीस को सीखेगा रोशन चेहरा हो जाएगा. जब आगे फैलाएगा खुशो खुर्रम हो जाएगा. नबी की प्यारी बातों को दिल में बसाते जाएंगे. जो जो भी हम सीखेंगे अमल मिलाते जाएंगे. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. सब अल्लाह से मांगे दुआ शैतान से हमको दे दे पना. अपना प्यारा बंदा बना ले दोनों जहां में दे दे फला. सल्लल्लाहु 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 अलैहि वसल्लम. सल्लल्लाहु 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 अलैहि वसल्लम. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. Welcome in happy hadith sitting. 1, 2, peekaboo, peekaboo. I love all of you. Hadith lovers, raise your right hand, raise your left hand, raise your hand for dua. Oh my sweet Allah, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. मैं हूँ आपकी हदीस लवर टीचर डॉक्टर ज़ूबिया नौरीन और आप हैं मेरे प्यारे से हदीस लवर्स. और हदीस लवर्स भी मेरे पूरे सलाम का जवाब पूरा देंगे. वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. ताकि हमें मिले पूरी 30 नेकियां बीप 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 इंशाअल्लाह ताला. जी तो हम शुरू करने जा रहे हैं अपनी हदीस सिटिंग की क्लास. हदीस सिटिंग क्या होती है? जब अपने प्यारे नबी अपने सुपर डुपर हीरो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुनते हैं, समझते हैं, सीखते हैं और उस पर अमल करने की कोशिश करते हैं तो हम उसे कहते हैं हदीस सिटिंग. तो याद है ना हदीस सिटिंग का पहला लेसन कि जब भी हम प्यारे नबी का नाम लेंगे, जैसे मैं बोलूंगी मोहम्मद, तो आप सब क्या बोलने वाले हैं? बिल्कुल ठीक, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. टू थम्स अप फॉर मी मुस्लिम्स. जबरदस्त. तो चलिए हम क्लास को शुरू करते हैं और सीखते हैं हदीस नंबर 12. कॉल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्ताइन बिल्लाह, अल्लाह से मदद मांगो. इस्ताइन बिल्लाह, अल्लाह से मदद मांगो. जी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मदद मांगे. हदीस तो बहुत आसान सी है, तो इसकी नज़्म मैंने बहुत मजे की बनाई है ताकि जल्दी से मेरे हदीस लवर्स इसको याद कर लें. चलिए जल्दी से याद करते हैं. सोचो सोचो गर किसी मुश्किल में हम घिर जाएं, कौन हमें बचाएगा बस मेरा अल्लाह. सोचो सोचो गर किसी मुश्किल में हम घिर जाएं, कौन हमें बचाएगा बस मेरा अल्लाह. कौला रसूलुल्लाह इस्ताइन बिल्लाह,
استعین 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 باللہ. Help me O Allah, help me O Allah. اللہ سے مانگو مدد، وہی ہے مددگار، سارے رشتوں سے زیادہ مجھ سے کرتا ہے پیار. ہر دعا میں اس سے مانگوں، وہ میرا مالک، میرا سب سے پیارا دوست بھی میرا اللہ. قال رسول اللہ استعین باللہ، استعین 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 باللہ. Help me O Allah, help me O Allah. جب مجھ پر مصیبت آئے میں تو صبر کروں، مایوس نہیں ہوتا مومن اس پر عمل کروں. جب بھی پکارے سنتا ہے وہ شہرگ سے قریب، جب بھی مشکل آن پڑے مدد کرے اللہ. قال رسول اللہ استعین باللہ، استعین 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 باللہ. Help me O Allah, help me O Allah. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استعین باللہ، صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مدد مانگو. کتنی آسانی سے آپ کو یہ نظم بھی یاد ہو گئی اور کتنی آسانی سے آپ کو یہ حدیث بھی یاد ہو گئی. اب ذرا جلدی سے اپنی مما کو سنا دیجئے تاکہ مما ہو جائے سرپرائز کہ حدیث لورز اتنی جلدی جلدی حدیث کیسے یاد کر سکتے ہیں. اس لیے تو میں کہتی ہوں 2 thumbs up for many Muslims. اب ہے آپ کا فیورٹ سیگمنٹ یعنی کہ اسٹوری ٹائم. آ جائیں جلدی سے مزیدار کہانی سننے کے لیے. مجھے پتا ہے تمام بچے نا اپنے کھلونے چھوڑ کے، جھولے چھوڑ کے، اپنے سارے کام چھوڑ کے کہانی کے لیے آ جاتے ہیں. تو آ جائیے سب جلدی سے. آج کہانی کا نام کیا تھا؟ ارے کہانی کا نام تھا انوکھا ٹوپو. سمندر کی تمام چھوٹی مچھلیاں سانس روکے اس کی طرف دیکھ رہی تھی. جہاں سنہری مچھلی گولڈی اور گلابی مچھلی پنکی گئی تھی. وہ سب جانتی تھی کہ ان دونوں کی جان کو خطرہ ہے، لیکن پھر بھی کسی کی ہمت نہیں تھی کہ ان کی مدد کو جا سکے. ان سب نے اس راستے پر نظری جما رکھی تھی جہاں آکٹوپس رہتے تھے. اتنے میں سمندر کے اندر ہلچل ہوئی اور محسوس ہوا کہ کوئی آکٹوپس ان کی طرف آ رہا ہے. وہ سب تیزی سے تیرتے ہوئے جانے لگی تو ایک ننھے سے آکٹوپس نے آواز لگائی، آپ ڈرے نہیں، میری بات سنیں. آکٹوپس کی بات سن کر تمام مچھلیوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ اپنی جگہ پر رک گیا اور اپنی 8 ٹانگیں سمیٹ لی. پتہ ہے نا آکٹوپس کی 8 لیگز ہوتی ہیں. پھر ایک ٹانگ ہلاتے ہوئے بولا، میرا نام ٹوپو ہے اور میں آپ کو نہیں کھاؤں گا. اب بتائیے کہ کیا مسئلہ ہے، آپ سب یہاں کیوں جمع تھی؟ اس کا سوال سن کر سب مچھلیوں نے حیرت سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا کیونکہ آکٹوپس مچھلیوں کے دشمن ہوتے ہیں. لیکن یہ کیسا انوکھا آکٹوپس ہے جو ان سے بات کر رہا ہے؟ نیلی مچھلی نے جواب دیا، ہماری بہنوں گولڈی اور پنکی کو آپ کے بھائی آکٹوپس لے گئے ہیں، وہ سبھی نے کھا جائیں گے. لال مچھلی نے پوچھا، کیا آپ ہماری مدد کریں گے؟ کیا آپ ہماری بہنوں کو چھڑا کر لائیں گے؟ ان دونوں مچھلیوں کی بات سن کر ٹوپو نے جلدی سے اپنی ٹانگیں پھیلائیں اور بولا، آپ مجھ سے مدد کیوں مانگ رہی ہیں؟ جس سے مدد مانگنی چاہیے اسی سے مانگے. ٹوپو کی بات سن کر تمام مچھلیاں پریشان ہو گئیں کیونکہ انہیں تو پتا ہی نہیں تھا کہ کس سے مدد مانگی جائے. تو وہ انہیں حیران اور پریشان دیکھ کر بولا، ارے نادان مچھلیوں، استعین باللہ، استعین باللہ. ٹوپو کی بات سن کر بھی مچھلیوں کو کوئی بات سمجھ میں نہ آئی. نیلی مچھلی نے سوال کیا، صاف صاف بتائیے کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، ہم اپنی بہنوں گولڈی اور پنکی کو کیسے بچائیں؟ ٹوپو نے دوبارہ اپنی ٹانگیں سمیٹی اور سکون سے جواب دیا، صحیح مسلم کی حدیث نمبر 6774 کے مطابق ہمارے پیارے نبی، ہمارے آخری نبی نے فرمایا ہے، استعین باللہ یعنی اللہ سے مدد مانگو. میں آپ کو یہی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہمارا سب سے اچھا دوست اللہ پاک ہے، آپ صرف اسی سے مدد مانگیے. لال مچھلی بولی، او اچھا اب ہم سمجھ گئے، آئندہ ہم صرف اللہ جی سے مدد مانگیں گے کیونکہ وہی ہمارا بہترین دوست ہے. اس کے بعد سب مچھلیوں نے اللہ سے دعا کرنی شروع کر دی. جب آپ کسی پرابلم میں ہوتے ہیں آپ دعا کرتے ہیں، میں تو بہت دعا
करती हूँ, मैं तो अल्लाह ताला को हमेशा पुकारती हूँ और अल्लाह ताला कभी मुझे मायूस भी नहीं करते। पता है कुछ ही देर बाद उन्हें गोडी और पिंकी आती दिखाई दी। वो खुशी से सब बहनों से गले मिली और पिंकी ने कहा, आज अल्लाह पाक ने हम पर रहम किया और हमारी मदद की। ऑक्टोपस अपने काम में मसरूफ हुए तो हम जल्दी से वहां से निकल आए। गोल्डी ने कहा, जरूर आप सबने हमारे लिए दुआ की होगी। लाल मछली ने कहा, हमने अल्लाह से मदद मांगी और अल्लाह ने वाकई मदद कर दी। बेशक वही हमारा बेहतरीन मददगार है। लाल और नीली मछली ने टोपो का शुक्रिया अदा किया और सब मछलियां अपने घरों की तरफ चल पड़ी। टोपो भी उन्हें जाते हुए देखकर मुस्कुराया और अपनी टांगे लपेटकर सुकून से सो गया। कितनी मजे की कहानी थी, मुझे तो सब कुछ अपनी आंखों के सामने नजर आ रहा था। अच्छा, अगर आपने ये कहानी सुनी है तो आपको इन सवालात के जवाबात भी आते होंगे ना। तो प्यारे बच्चों, मुझे बताएं, हमें किससे मदद मांगनी चाहिए? सवाल नंबर 2, जब आप कभी परेशान हो तो आप किससे दुआ मांगते हैं? बताइए, कितने आसान सवालात है ना। टोपो ने मछलियों से क्या कहा कि किससे मदद मांगो? और आज हमने जो हदीस सीखी उसका अरबी और उसका तर्जुमा किस किस को याद है? जी, आपने उर्दू तर्जुमा भी हमें सुनाना है अपनी प्यारी सी खूबसूरत सी वॉइस नोट में इंशाल्लाह ताला। अच्छा, अब हम ये देखते हैं कि हम तो कभी अपनी मामा से मदद मांगते हैं, कभी अपने भाई से, कभी हम डॉक्टर अंकल के पास जाते हैं ठीक होने के लिए। तो फिर ये इस्ताइन बिल्ला का क्या मतलब है? तो इस हदीस की तशरीह हमें कौन सिखाएंगी? डॉक्टर जुबिया कौसर उनको जल्दी से क्लास में बुलाते हैं और उनकी प्यारी सी वो हमें सुनाती हैं तशरीह। चलिए आए मिलके सुनते हैं। आमना आज स्कूल से घर आई तो बहुत उदास थी। अम्मी जान हैरान थी कि आमना आज इतनी उदास क्यों है, क्योंकि वो तो खुशी खुशी स्कूल से आती है। अम्मी जान ने आमना से पूछा, आमना बेटा आपको क्या हुआ है, क्यों उदास हो? अम्मी जान, मैं कितनी मेहनत करती हूँ पर मुझे मैथ समझ नहीं आता। अम्मी जान ने आमना को समझाया कि बेटा इसमें उदास होने की कोई बात नहीं है। अगर आपको कोई भी मुश्किल हो तो हमेशा अल्लाह ताला से मदद मांगे। ये अल्लाह ताला ही हैं जिन्होंने हमें दुनिया की हर चीज़ दी है। जब अल्लाह ताला ने बगैर मांगे हमें इतनी ज़्यादा नेमतें दी हैं तो वो मांगने के बाद तो हमें क्या कुछ नहीं दे देगा। अम्मी ने समझाया कि आमना आपको जब भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला से मदद मांगे, वो ही आपकी हर मुश्किल हल कर सकता है। आप दुआ करें, अल्लाह ताला से दुआ में जो भी चाहिए वो मांगे, अल्लाह ताला के सामने रोएं, उसकी तारीफ करें, उसको अपने दिल की हर बात बताएं, हर मुश्किल में उसको पुकारें तो वो ज़रूर आपकी दुआ सुनेगा। इसीलिए अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्ताइन बिल्लाह, अल्लाह से मदद मांगो। हमें भी हर काम में अल्लाह से ही मदद मांगनी चाहिए। और हाँ आमना बेटा, ना सिर्फ ये कि आपने अल्लाह से मदद मांगनी है बल्कि खुद भी खूब मेहनत करनी है। मेहनत करें, कोशिश करें, अल्लाह ताला से मदद मांगे, दुआ करें और फिर जो भी मिले उस पर शुक्र करें। जी अम्मी जान, मैं हमेशा अल्लाह से खूब मदद मांगूंगी और साथ में मेहनत भी करूंगी। इंशाल्लाह, शाबाश। तो प्यारे बच्चों, आपको भी कोई मुश्किल हो तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से मदद मांगे, अल्लाह सब कुछ देगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अरे वाह, आपने तो बहुत ही मजे से ना हमें ये समझा दिया डॉक्टर जूबिया। और मुझे लगता है कि हम ना अब अल्लाह ताला से ही मदद मांगेंगे हमेशा और अल्लाह ताला से मदद मांग के बहुत ज्यादा मेहनत भी करेंगे, ठीक है। और अल्लाह ताला ने ही तो हमारे बहुत सारे रिलेशंस बनाए हैं ना, तो हम उनकी मदद भी ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन सबसे पहले हम अल्लाह ताला की मदद लेते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हमारी मैम सारा ने बहुत ज़्यादा हमें मज़े-मज़े की जो है वो वर्कशीट्स हमारी डिज़ाइन की हैं। इस्ताइन बिल्लाह की वर्कशीट है जो बहुत प्यारे से हम इस पे रंग भरेंगे और कितनी प्यारी अल्लाह लिखा हुआ है, इसको अपनी डॉट से जोड़ना है और बहुत मज़े के कलर्स करेंगे इंशाल्लाह।
وہ اللہ ہیلپ می والی بھی ایک بہت مزے کی کلرنگ ورک ہے. تو آج تو آپ لوگوں کے لیے کلرنگ ورک میں بہت دیا اور بہت اچھا لگ رہا ہے مجھے ماشاء اللہ. جی تو اب میں دوں گی آپ کو کچھ مزے کی ٹاسک. ایک چارٹ پر امی جان سے اللہ تعالیٰ کا پیارا سا نام لکھوائیں اللہ, اور اس میں پیارے سے رنگ بنے. ٹھیک ہے, ہمیں وائس نوٹ میں بتائیں کہ مشکل وقت میں ہمیں کس سے مدد مانگنی چاہیے. ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے. اچھا, اور یہ حدیث آپ نے یاد بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے, اپنے دوستوں کو بھی بتانی ہے کہ ہماری ساری مشکلیں اور پریشانیاں صرف اللہ ختم کر سکتے ہیں. اور اس حدیث مبارکہ کی ساری ورک شیٹ بھی کمپلیٹ کرنی ہے, وائس نوٹ بھی بھیجنے ہیں. اور جو سینئر بچے ہیں وہ کیا کرنے والے ہیں, اس حدیث کو پیارا سے لکھ کے اپنی حدیث بک میں لکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے آپ درود شریف کی محفل کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اپنی حدیث لور ٹیچر کے ساتھ آپ نے یہ درود شریف پڑھا ہے, لیکن اب آپ اپنی ماما اور بابا کے ساتھ شام کو 10 دفعہ یہ درود شریف پڑھیں گے انشاءاللہ. پھر پیارے نبی کی شفاعت بھی ملے گی, حوض کوثر کا پانی بھی ملے گا, اور جنت الفردوس میں ہم پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے جائیں گے. اور پتہ ہے میں تو اڑنے والے گھوڑے پہ بیٹھ کے جاؤں گی, آپ کس پر بیٹھ کے جائیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. What a happy day, I feel happy, happy. What a smiley day, I feel smiley, smiley. I'm thankful to Allah, I'm shining like a sun, feeling energetic and blessed today. Assalamu alaikum, have a good day. Hadith lover, assalamu alaikum, have a good day. Allah